बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल मौलाना अज़ीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन सदक़ल्लाहुल मौलाना अज़ीम। तमाम तारीफ़ें रब की और अरबहा दुरूद इमामुल अंबिया ख़ातिमुन नबीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे। मैं इस वक्त कच्चा पखर के मरकज़ में हूँ और इसका मकसद क्या है यहाँ पे मौजूदगी का। हमारे इस वक्त अहले तशरीफ़ भाई बहनें बुज़ुर्ग बच्चे बच्चियाँ जो कि पिछले 1.5 माह से कुरम एजेंसी जिस आजमाइश इस्तिराब जो जुल्म और बर्बरियत इंसानियत सोज मज़ालिम जो इंसानों की तज़लील जो इंसानों की बुनियादी हकूक़ को पामाल करने के लिए जो वतीरा अपनाया गया जिसमें इंसानों का वो हाल कर दिया जिस पर इंसान क्या मेरे ख्याल में शायद ही कोई शख्स हो जिसकी आंखें नम ना हो और जिसकी आंखों में खून के आंसू ना आए। ये जुल्म और बर्बरियत बदकिस्मती से इस खित्ते को पिछले 40-50 सालों में जिस तरीके से यहाँ के बासियों के साथ पहले लोग माँ बहनों बेटियों को माफ करते थे, अब तो 6-6 माह के बच्चों के मुंह में भी गोलियां मारी जाती हैं। ये कभी तस्वर नहीं किया गया था। मेरे इलाके में जब कोई माँ कोई औरत बुर्का पहन के मैदान में आती तो लोग दुश्मनियां खत्म करते और लोग बात करने के लिए बैठते। अब तो कहा जाता है कि इतनी औरतें हम इनकी ले गए, इतनी औरतें हम इनकी ले गए। मुसलमान की बेटी का ही आलम है और मुसलमानों के अंदर किसका रोना रोएं। मुझसे आज सवाल हो रहे हैं, मेरे पास सवाल का जवाब नहीं है। मुझसे पूछा जा रहा है कि 35 दिन से ये रोड क्यों बंद है। मुझसे पूछा जा रहा है कि इंसानों को इंसानों से मिलने का ये जो जुल्म है ये कौन कर रहा है। औलाद को मां से, बहन को भाई से, मियां को बीवी से ये कौन दूर रख रहा है। मुझसे कहा जा रहा है आपसे बड़ी एक्सपेक्टेशंस हैं, तहरीक इंसाफ को वोट मिला है। मैं बतौर MNA रियासत के अंदर रहते हुए मेरी लिमिटेशंस हैं। जब तक मेरा चीफ मिनिस्टर उसको इंटेलिजेंस क्लियरेंस नहीं मिलती वो पारा चिनार भी नहीं जा सकता, वो किसी मर्ज डिस्ट्रिक्ट में नहीं जा सकता। मैं सिर्फ इतना कहना चाहूंगा कि मेरी जो बसात है, मैं OGDCL अपने कमिश्नर कोहाट, डिप्टी कमिश्नर कोहाट, अपने MNAs और बिलखसूस MNA हंगू उनका, शाहतुराब साहब MP हैं, इसी तरह सेनेटर औरंगजेब साहब जो मौजूदा MP हैं वो, इसी तरह शफी जान साहब जो इस हल्के के MP हैं, आफ्ताब आलम साहब, दाऊद शाह साहब, जो कोहाट और अगजई और हंगू के जो MNAs और MPAs हैं। हम आज यहां पे खड़े हैं। हमारा मकसद क्या है कि डॉक्टर्स, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल के MS, उनका अमला, OGDCL के डॉक्टर्स, बमाए अद्वियात यहां पे मौजूद हैं और हमें जो कहा गया, कल मुझे कहा गया और आज उसको यहाँ पे हम प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट कर रहे हैं। हम खुद मौजूद हैं। मैं शायद आता भी ना क्योंकि हाई कोर्ट में मेरे बाकी यूसुफ खान और सबकी वहां पेशी है, लेकिन मैं जल्दी फारिग हो गया और मैं पहुंच गया। मैं सिर्फ इतना कहना चाहूंगा, आगे हम रईसान भी, लेकिन इसके अलावा जितने भी ज़ायरीन हैं जो फंसे हुए हैं, जो पेशावर, पिंडी, इस्लामाबाद, पारा चिनार, कुरम एजेंसी के जो बासी जहां जहां पे फंसे हुए, चाहे वो अहले तशी हैं, चाहे वो अहले सुन्नत हैं, लोअर कुरम, अपर कुरम, सेंट्रल कुरम, इनके जो बासी है ये सब पाकिस्तानी हैं। ये सब हमारे लिए इज्जत के काबिल हैं। इन सब तक रसाई, इन सब तक इनकी तमाम तकलीफात का मदावा हमें बनना है। और मैं इस वक्त आर्मी चीफ से, कोर कमांडर पेशावर से, GOC कोहाट से, इसी तरह DGI से, DGMI से रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि जब ताफ्तान से जब ज़ायरीन जाते थे ईरान या आते थे, जहां पे जिस लेवल की सिक्योरिटी
روڈ پہ دی گئی تھی، اس روڈ کی کلیئرنس خدا کے لیے آپ اس وقت یقینی بنائیں تاکہ یہ لوگ آ جا سکیں. مجھے کوئی اپنی 6 ماہ کے بچے کی تصویر دکھا رہا ہے، کوئی مجھے کہہ رہا ہے 1 ماہ، ایک نے کہا میرے بچے شہید ہو گئے ہیں، کسی کو دوائیاں نہیں مل رہی. چیف منسٹر کے پاس ایک ہیلی کاپٹر ہے، ہیلی کاپٹرز چاہیے ہمیں، جہاز چاہیے، وہ جو ادویات جو لوگوں کو لا جا سکے. یہ پاکستانی ہیں، یہ پاکستان کی بنیاد ہیں، یہ پاکستان کے وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے خون اور پسینہ اس ملک کو دیا ہے. کراچی سے لوگ آئے ہیں، کینیڈا سے پاکستانی آئے ہیں، ان کو نہیں پتا کہ نااہلی اور بدقسمتی سے اس ملک کے اندر اپنے باسیوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. وہ ہم سے پوچھ رہے ہیں، ذلیل ہو رہے ہیں. میں آج جواب نہیں دے پا رہا ہوں. میں کیا جواب دوں؟ میں کیا جواب دوں؟ کیا ہمارے لوگوں کی زندگی میں ذلیل ہونا لکھا ہوا ہے؟ کیا ہمیں ہمارے گلے کٹتے رہیں گے؟ مسجد، مدرسے، امام بارگاہ، خانقاہ کے نام پہ ہمیں اڑایا جائے گا، لوتڑے ہمارے اڑائے جائیں گے، ہماری ماں بہنوں کی بےزتیاں کی جائیں گی، ہم روڈوں پہ رہیں گے، ہم IDPs بنیں گے، ہم ذلیل ہوں گے. کوئی مداوع بنے گا نہیں بنے گا. فیڈرل گورنمنٹ کدھر ہے؟ شہباز شریف صاحب آپ کہاں ہیں؟ انٹیریئر منسٹر صاحب آپ کہاں ہیں؟ صرف پشاور آ کے ملاقات کرنا. میں نے اسپیکر صاحب سے ریکویسٹ کی، مولانا فضل الرحمان صاحب سے ریکویسٹ کی کہ ایک اسپیشل کمیٹی بنائیں تمام پارٹیز کی اور پارا چنار بھیجیں. اس کو سیریس لیں، سیریس لیں. پاکستان کے اندر پاکستانی قوم تقسیم اب برداشت نہیں کر سکتی. پارا چنار کے میں نے آن دا فلور آف دی ہاؤس دوڑتا رہا، اس کو کوئی پوچھتا نہیں تھا. جب ہم آئے ریکمنڈیشنز لے کے، کسی نے امپورٹنس ہی نہیں دی. تو میں یہاں پہ ان لوگوں کے بیچ میں کھڑا ہوں. یہ جو یہاں پہ اہل تشیع ماؤں بہنوں بیٹوں بزرگوں بچوں کا حال ہے، اسی طرح اہل سنت کے بھی بزرگوں ماؤں بہنوں بیٹیوں کا یہ حال ہے. دونوں طرف آزمائش سے گزر رہے ہیں. جب ہم گئے وہاں پہ ہمیں بتایا گیا کہ ہم نہیں جانتی ہمارا دشمن کون ہے، یہ آپس میں ایک ہے، ان کا جینا مرنا ایک ہے. یہاں پہ امن آ گیا تھا. یہ کون ہے جو یہاں کی بنیادوں کو ہلا رہا ہے؟ یہ کون ہے جو یہاں پہ امن کے ساتھ کھلواڑ کر رہا ہے؟ یہ وہ سوالات ہیں. ہماری تو فوج، ہماری تو انٹیلیجنس ایجنسیز، ہماری سول آرمڈ فورسز، اور پھر پاکستانی قوم اور قرم اور یہ ساؤتھ آف کے پی، یہ تو بڑے باوقار غیرت مند قوم ہے. یہ کون ہے جو ہمیں نقصان پہنچا رہا ہے؟ اس کا مداوع ڈھونڈنا چاہیے. ابھی تو ہم علاج دوائیاں دے کے چلے جائیں گے، لیکن یہ روڈوں پہ جو پڑے ہیں سردیوں میں، اس کا کون جواب دے گا؟ یہ آنے والی نسلیں کیا ہمیں کیا معاف کریں گی اس غافل سوچ کو جو کہ پتہ نہیں اپنے اقتدار کے نشوں میں ڈوبے میں؟ میرے پاس یہی الفاظ ہیں. اگر تھوڑی بہت بھی غیرت ہے، تھوڑی بہت بھی اللہ کا خوف ہے، آپ کو یہ پتہ ہے کہ میں نے مرنا ہے اور روز محشر کے دن آپ سے پوچھا جائے گا، تو رب کا واسطہ ہے، بلوچستان، خیبر پختونخوا، سندھ، پنجاب کے گلگت بلتستان، کشمیر اور اسلام آباد ٹیریٹری کے لوگوں کو اپنا سمجھیں. پارا چنار کو اون کریں، پارا چنار کی ماں بہنوں بیٹیوں کے سروں پہ چادر رکھیں، امن پرووائڈ کریں، ان کی عزت بحال کریں، ان کی عزت نفس مجروح ہونے سے بچائیں، ان کی جانیں بچائیں. یہ آپ کی ذمہ داری ہے روز محشر کے دن، ورنہ آپ اپنے کرتوتوں کے لیے جہنم پھر آپ کا ٹھکانہ ہوگا.